السلام علیکم پیارے بچوں، آج ہم نیا سبق پڑھیں گے۔ کلاس 5 ہے، سبجیکٹ انگلش۔ اس کا جو ٹاپک ہے یہ ہے دی مین ہو سویلوڈ اے اسنیک۔ دی مین کہتے ہیں بیٹا آدمی کو، شخص کو۔ ہو سویلوڈ جس نے نگل لیا، اے اسنیک ایک سانپ۔ اسنیک کہتے ہیں سانپ کو، سویلوڈ سویلو ہو گیا نگلنا۔ سنیک سانپ کہ ایک شخص جس نے سانپ کو نگل لیا۔ کہتا ہے ون ڈے ایک دن، اے وائز مین ایک دانا آدمی، عقل مند آدمی۔ وائز کہتے ہیں عقل مند، وائز ہو گیا عقل مند، دانا۔ ایک دن ایک عقل مند آدمی، ایک دانا آدمی، واز رائڈنگ وہ سوار تھا، along a روڈ ایک سڑک کے اوپر، وہ کہیں جا رہا تھا سوار ہو کے۔ when he came across a man جب وہ ایک آدمی کے پاس سے گزرنے لگا۔ when he came across a man جب وہ ایک آدمی کے پاس سے گزرنے لگا، who was fast asleep جو گہری نیند میں سویا ہوا تھا۔ fast asleep وہ کہتے ہیں، سلیپ ہو گیا سونا، asleep ہو گیا گہری نیند میں سونا، گہری نیند میں سویا ہوا تھا۔ as he passed جو ہی وہ اس کے پاس سے گزرا، as he passed جو ہی وہ گزرا، پاس بائی اس کے پاس سے گزرا، ہی سا اس نے دیکھا، ہی سا کہتے ہیں دیکھنے، دیکھا، سا ہو گیا سیکنڈ فارم ہے سی کا، دیکھا، اس نے دیکھا۔ کیا دیکھا؟ اسنیک ایک سانپ، سلائڈنگ وہ آہستہ آہستہ پھسل رہا ہے، آہستہ آہستہ اندر جا رہا ہے، into the sleeping man's mouth سوئے ہوئے شخص کے منہ کے اندر، کیونکہ وہ شخص سویا ہوا تھا، ایک سانپ جو اس کے سوئے ہوئے شخص کے منہ میں اندر جا رہا تھا۔ یعنی اس راہگیر نے، جو شخص سوار تھا، اس نے دیکھا کہ بھائی ایک شخص جو ہے وہ گہری نیند میں سویا ہوا ہے، منہ اس کا تھوڑا سا کھلا ہے، اس کے منہ کے اندر بھائی ایک سانپ کیا ہو رہا ہے، آہستہ آہستہ جا رہا ہے۔ دی وائز مین یہ عقل مند دانا آدمی، ڈسماؤنٹڈ کوئکلی ایک دم نیچے اترا اپنی سواری سے، ڈسماؤنٹڈ ہو گیا سواری سے اترنا، سواری سے اترنا۔ ایک دم وہ اپنی سواری سے نیچے اترا، کوئکلی کہتے ہیں جلدی، ایک دم، کوئکلی جلدی، ایک دم وہ اس کی سواری سے نیچے اترا، and tried to scare the snake away اور اس نے کوشش کی اس سانپ کو دور بھگانے کی، اس نے کوشش کی to scare the snake away کہ وہ سانپ دور چلا جائے، but to no avail لیکن اس سے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ taking up his club جب اس نے وہ چھڑی اٹھائی،
क्लब कहते हैं लकड़ी की, है ना, छड़ी, क्लब। सख्त लकड़ी, सख्त लकड़ी। जब उसने छड़ी उठाई, ही स्टक दी स्लीपिंग मैन, उसने सोए हुए शख्स के ऊपर क्या की, वो जोर से मारी। सोए शख्स के ऊपर उसने क्या की, छड़ी जोर से मारी विद सेवरल पावरफुल ब्लोज, बड़ी ताकत, है ना, किससे भाई, अपनी पूरी ताकत से, अपनी पूरी ताकत से उसने क्या किया, अपनी छड़ी से, अपनी सोटी से उस शख्स को ऊपर उसको मारने लगा। अवेकन एब्रप्टली, है ना, अवेकन, अवेकन कहते हैं जागना, जागना, एकदम जागा। एब्रप्टली वो कहते हैं एकदम, एकदम। जब वो सोया हुआ था, उसको जब जोर से छड़ी पड़ी, उसने क्या, यकमुश्त जब वो जागा फ्रॉम ए स्लीप, अपनी नींद से, द मैन फ्लेड फॉर सेफ्टी, शख्स जो था वो वहां से भागने लगा अपने आप को महफूज करने के लिए। सेफ्टी हो गया महफूज, अपने आप को महफूज रखने के लिए, महफूज रखने के लिए वो वहां से भागने लगा। टू नियर बाय ट्री, एक दरख्त के पास। इट वॉज एन एप्पल ट्री, ये जहाँ पे वो भाग के गया, वो जिस दरख्त के पास वो भाग के गया वो क्या था, सेब का दरख्त था। एंड ग्राउंड अराउंड इट वॉज कवर्ड, और जो उसके नीचे जो जमीन थी वो ढकी हुई थी विद रोटन फ्रूट्स, सड़े हुए फलों से। रोटन कहते हैं सड़ा हुआ, सड़ा हुआ, हाँ, फ्रूट, फल। यानी तमाम जो सेब थे जो खराब हुए थे, नीचे खराब होकर नीचे गिरे हुए थे, जिससे जमीन ढकी हुई थी, वो वहां पे पहुंच गया। ईट देम, अब ये शख्स कहता है उसको, ईट देम, इनको खाओ। ऑर्डर द वाइज मैन, दाना आदमी ने हुक्म दिया उसको, दूसरे को, जबरन, कि आप इसको खाओ। स्टफिंग द माउथ ऑफ द टेरिफाइड मैन, है ना, स्टफिंग द माउथ, उसने उसके मुंह को भर दिया, ऑफ ए टेरिफाइड मैन विद इन एप्पल, किससे भाई, सेबों से। अनटिल नो मोर वुड गो इन, यहाँ तक कि उसके अंदर कोई भी सेब नहीं जा पाया। यानी कि उसका जो मुंह था उसके ऊपर क्या, उसमें क्या किया उसने, वो सड़े हुए सेब क्या किए, डाले, है ना, यहाँ तक कि उसका मुंह क्या हो गया, भर गया। अब उसके अंदर कोई भी जगह, किसी किस्म की जगह नहीं रही अंदर जाने के लिए। तो आज हमने यहाँ तक पढ़ा। तो बेटा आप इसके जो हार्ड वर्ड्स हैं, इसके मीनिंग मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं। सेवेल हो गया निगलना, स्नेक सांप, वाइज अक्लमंद, एस्लीप हो गया गहरी नींद, सा हो गया देखा, डिसमाउंटेड हो गया सवारी से उतरना, क्विकली जल्दी जल्दी, क्लब हो गया सख्त लकड़ी, छड़ी, है ना, अवेकन हो गया जागना, एब्रप्टली हो गया एकदम, सेफ्टी हो गया महफूज, रोटन हो गया सड़े हुए।